हेलो एवरीवन। तो हम हाजिर हैं दक्कन में उर्दू का पार्ट 3 लेकर के, जिसमें कि अब हम 7वें दौर का मुताला करेंगे। ये 7वां दौर 1918 ईस्वी था 1955 ईस्वी तक मुकर्रर है। उर्दू का उरूज और ज़वाल, किस तरह से उर्दू को उरूज हासिल हुआ था और वो किस तरह से ज़वाल आमादा हुई। तो अब आगे देखते हैं। अब हम 7वें दौर का तज़किरा करते हैं, जिसकी इब्तिदा 1336 हिजरी से करार दी जाती है, जबकि जामिया उस्मानिया के क़याम के सिलसिले में मंसूर खसरवी 6 ज़िलहज़्ज़ा 1336 हिजरी को नाफिज हुआ और अदब की तरक्की का एक बिल्कुल जदीद रास्ता खुल गया। असरे गुज़श्ता में दक्कन ने उर्दू की तरक्की के लिए अपने दिमागी और ज़हनी क़वा जिस सरगर्मी से काम में लाए और माल व दौलत को बेदरीग़ तरीक़े से सर्फ़ किया, वो रहती दुनिया तक यादगार रहेगा। इस दौर की सबसे बड़ी ख़ुसूसियत जामिया उस्मानिया का क़याम और बाज़ दूसरी ख़ुसूसियतें भी हैं, जिनका तज़किरा किया जाता है। देखिए, जामिया उस्मानिया 22 अप्रैल 1885 ईस्वी वो दिन था जबकि बाग़ आमा में अमादुल सल्तनत सालार जंग सानी मदारुल मुहाम वक्त ने निज़ामी यूनिवर्सिटी की ख़याली बुनियाद डाली थी। जलसे के बाद चंद दिन तक इसका ख्याल ताज़ा रहा, मगर बहुत जल्द वो ख़याली सूरत सिर्फ तस्वीर ही रही। आगे आला हज़रत सुल्तानुल उलूम की तख्त नशीनी के बाद मुल्क में आम तौर से एक बेदारी की रूह पैदा हो गई और इसका मकसद था कि हैदराबाद में एक यूनिवर्सिटी कायम की जाए। चुनांचा मौलवी मुर्तज़ा मरहूम ने जो अपील अहले मुल्क के सामने पेश की थी, वो ये थी। इसके बाद जब कॉन्फ्रेंस का पहला इजलास मुनक़्क़िद हुआ तो मुल्क के आम रुझान के मद्देनज़र उसके सदर राइट ऑनरेबल नवाब सर हैदर नवाज़ जंग बहादुर ने अपने खुतबे में इरशाद फरमाया था। ये उनका खुतबा वगैरह है। उसके बाद आगे देखते हैं। जामिया उस्मानिया का क़याम कब अमल में आया? तारीख़ के औराक पर अगस्त 1919 ज़िलहज़्ज़ा सुनहरे हुर्फ़ों में लिखा जाएगा, जबकि सबसे पहले उर्दू का अज़ीमुश्शान कॉलेज जामिया उस्मानिया का इफ्तिताह हुआ। ये कॉलेज में तलबा के कितने तलबा थे, किस तरह से हैं? सदीक़ साहब के बाद मौलवी अब्दुल रहमान साहब BSc के सदर। कौन कौन सदर रहे हैं जामिया उस्मानिया के, देख लीजिए आप लोग। दीगर कुल्लियात क्या हैं? जामिया उस्मानिया के हैं दूसरे की कुल्लियात हैं जिनकी तफसील गैर ज़रूरी है। देखिए, अच्छा, तो शोबा तालीफ़ और तर्जुमा कब कायम हुआ जामिया उस्मानिया में, है ना? मौलाना शिबली नोमानी, सैयद अली बिलग्रामी ये वाबस्ता थे। 1947 तक जिस कदर किताबें तर्जुमा होकर अशात पा चुकी हैं, उनकी तादाद 219 है। देखिए, ये वो किताबें हैं जो जामिया उस्मानिया के शोबा तर्जुमा और तालीफ़ से तर्जुमा हुई। दारुल तर्जुमा के मुतरजमीन में ख़ासकर अल्लामा अब्दुल्ला अहमदी, मौलवी मसूद अली महवी और काजी तलम्मुज़ हुसैन, चौधरी बरकत अली, सैयद हाशमी फरीदाबादी वगैरह ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। शोरा, कौन कौन से शोरा ये थे इसमें, आगे देखते हैं कौन कौन नाजिम रहे। और सवाल भी आया था कि ऑप्शन में था कि 4 नाम दिए गए थे कि कौन नाजिम नहीं बने थे, किसके? जामिया के तर्जुमा शोबा तर्जुमा और तालीफ़ के नाजिम मुकर्रर नहीं हुए थे। मीर उस्मान अली ख़ां, आसिफ़ जाह, साबे उस्मान तखल्लुस करते हैं। इन्होंने शायरी की है। शायरी में ये आगे हैं फ़रहतुल्लाह। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह मरहूम उर्दू ज़ुबान के मशहूर मज़ाहिया निगार। आपका तफ़सीली तज़किरा नस्र निगारों में किया जाएगा। बहैसियत शायर भी आपका ख़ास मकाम था। तो ये हैं मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, इन्होंने मीर गालिब हाली शिबली के सब रंग में अपने ख़यालात की जोलानी दिखाई। 1947 में इनका इंतकाल हैदराबाद में हुआ। कलाम का ये नमूना है इनके, अहले वतन पूछो ना मुझसे खुदारा। और फ़रहतुल्लाह बेग का खाका जो है नज़ीर अहमद की कहानी, कुछ उनकी कुछ मेरी ज़ुबानी। उन्होंने खाका लिखा है किसका? अपने उस्ताद नज़ीर अहमद का, वो हमारे निसाब में शामिल है। आगे हैं ये मिर्ज़ा इस्मतुल्लाह बेग। इनका साहब का वतन दिल्ली है, मगर बचपन में हैदराबाद आ गए थे। ये वाबस्ता थे दारुल तर्जुमा उस्मानिया से। अबर नामी शायर हैं। जाफ़र हैं, मिर्ज़ा अली जाफ़र नाम और जाफ़र तखल्लुस रखते थे। ये महर हैं में मीर आफ्ताब अली ख़ान ख़ानदान शाही से ताल्लुक़ रखते थे। आली राजा नरसिंह राज नाम और आली इनका तखल्लुस था।
वफ़ा, मोहम्मद हबीबुल्लाह तखल्लुस रखते थे वफ़ा। आगे हैरत, हैदर, सैयद हैदर बादशाह कादरी हैदर तखल्लुस रखते थे, हैदराबाद इनका वतन था। ये नजम है कोई, ये देखते हैं। वजद, सिकंदर अली नाम और वजद तखल्लुस, औरंगाबाद इनका वतन था। मखदूम मोहिउद्दीन जामिया उस्मानिया से एमए में कामयाबी हासिल की, सिटी कॉलेज में लेक्चरर बने, फिर ये इस्तीफ़ा दिया इन्होंने। मजदूर तहरीक हिमायत और इनकी तायद की इन्होंने। कुछ अर्सा हैदराबाद से रुपोश रहे क्योंकि कम्युनिस्ट तहरीक इन्होंने चलाई थी। ये मखदूम मोहिउद्दीन तालिब इल्म के ज़माने से शायरी में बहुत दिलचस्पी है, कलाम में वारफ्तगी और बेबाकी पाई जाती है। नुदरत ख़याल और दिलकश जज्बात नए मज़ामीन इनके कलाम के जौहर हैं, और इनके जो मजमूए कलाम हैं सुर्ख सवेरा और गुलतर हमारे निसाब में शामिल है मखदूम मोहिउद्दीन। और इनकी नज़्म तूर के चंद बंद ये यहाँ पर हैं। तूर किसकी, ये इनकलाबी शायर थे मखदूम मोहिउद्दीन, और इन्होंने मजदूरों की तहरीक में बढ़ चढ़ कर हिस्सा भी लिया था। मखदूम के जलाली रंग के लिए बागी, जंग, मशरिक मौत का गीत, जुबली घर और जुल्फ चीलीपा वगैरह पढ़ने के काबिल हैं। बागी शायर क्या जाते हैं, कहे जाते हैं ये। इनकी नज़्म मशरिक के चंद शेर, चले चलो चले चल चले चल। आगे हैं ये मैकश, साहबजादा मोहम्मद अली ख़ां मैकश, हैदराबाद के शाही ख़ानदान से मैकश को इनका ताल्लुक़ था। अरमान शंकर मोहनलाल नाम और अरमान तखल्लुस था। जामिया उस्मानिया से तिलसान हासिल किया है। हिंदी तख़य्युल के साथ उर्दू शायरी करते हैं, कदीम तर्ज़ के जज्बात को जदीद सांचों में ढालते हैं। ज़बान इनकी सुथरी हुई है। ये जो भी उस ज़माने में जो वाबस्ता थे वहाँ उन सब शोरा का ज़िक्र है। हम जो अहम हैं उनको ही हाईलाइट करेंगे। आगे है सातवें दौर की नस्र निगारी। छठे दौर में नस्र निगारी के मौजू को बड़ी वसअत हो चुकी थी। तारीख़, सवाने, सफ़रनामे, फ़लसफ़ा, साइंस, नॉवल, अफ़साने, मुख्तसर अफ़साने, कानून वगैरह की किताबें मुरतब हो चली थीं। इस सातवें दौर में हम देखते हैं कि किस तरह से उर्दू नस्र निगारी को फैज़ हासिल हुआ, फ़रोग़ हासिल हुआ। अब ये वो साहिब कलम हैं जिनको जामिया उस्मानिया ने पैदा किया, जिनमें कौन कौन है, मसलन डॉक्टर ज़ोर, सैयद अब्दुल क़ादिर सरूरी, डॉक्टर रज़ीउद्दीन, डॉक्टर वलीउद्दीन अब्दुल हमीद सिद्दीक़ी, डॉक्टर हमीदुल्लाह, डॉक्टर मोहम्मद गौस। इनमें बड़े अहम नाम हैं असगर बिलग्रामी, मौलवी अब्दुल्ला हमादी, मोहम्मद इलियास बरनी, सैयद मोहिउद्दीन ज़ोर। ड्रामे में के मुतल्लिक़ कौन ये हैं, फ़रहतुल्लाह बेग मरहूम, मौलवी मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग साहब मरहूम की पैदाइश दिल्ली में हुई थी 1883 में, और वहाँ ही इन्होंने तालीम पाई थी। मुलाज़मत के बाद मिर्ज़ा साहब दक्कन के हो गए थे और इनका इंतकाल कहाँ हुआ था, हैदराबाद में हुआ था। मिर्ज़ा साहब सिर्फ मज़ाहिया निगार या तंज़िया निगार नहीं थे, वो एक अच्छा मज़ाह निगार थे और नक्काद भी थे। ये उनका कुछ नमूना कलाम है। मौलवी मसूद अली महवी, मसूद अली ख़ां के बुज़ुर्गों का वतन फ़तेहपुर ज़िला बाराबंकी है। उनकी पैदाइश 1866 में दिल्ली में हुई। अलीगढ़ से बीए में कामयाबी हासिल की और 1895 में हैदराबाद आकर होम सेक्रेटरी में मुतरजिम बने थे। अब्दुर्रहमान ख़ान साहब के अजदाद मद्रास से हैदराबाद आए थे। इनकी पैदाइश 1890 में हैदराबाद में ख़ानदानी साहब और ख़ुद आपके वालिद अहले सैफ थे। ये वो नस्र निगार हैं जिनका ताल्लुक़ जामिया उस्मानिया से रहा है। सैयद अली असगर साहिब बिलग्रामी, डॉक्टर ग़ुलाम यज़दानी साहब 1885 में दिल्ली में पैदा हुए लेकिन उम्र हैदराबाद में गुजारी। मोहम्मद मज़हर, मौलवी हाफिज़ मोहम्मद मज़हर साहब, इनका ताल्लुक़ भी जामिया उस्मानिया से था। सिराजुद्दीन, मौलवी सिराजुद्दीन
مرحوم اسی دور کے ایک مورخ اور نشہ پرداز تھے۔ ہارون خان شیروانی، پروفیسر ہارون خان شیروانی نے جامعہ کے افتتاح میں 1918 میں حیدرآباد آ کر یہاں بس گئے تھے۔ جامعہ عثمانیہ کے صدر شعبہ تاریخ اور پھر نظام کالج کے پرنسپل کی خدمت انجام دی انہوں نے۔ سید محی الدین قادری زور، حیدرآباد کے مشہور قابل قدر مصنف اور جامعہ عثمانیہ کے قابل فخر سپوت ڈاکٹر زور کا خاندان اس وقت دکن میں آیا تھا جبکہ محمد تغلق نے دولت آباد کو اپنا پائے تخت قرار دیا تھا۔ قندھار میں ان کے اجداد مقیم ہوئے اور علم و فن کی خدمت کے ساتھ اور شاد و ہدایت میں مشغول رہے۔ ڈاکٹر زور کی پیدائش 1323 ہجری میں ہوئی اور دارالعلوم اور جامعہ عثمانیہ سے فارغ التحصیل ہو کر لندن گئے اور وہاں سے ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کی تھی۔ فرانس میں بھی لسانیات پر ریسرچ کی اور واپسی پر جامعہ عثمانیہ میں مامور ہوئے۔ پروفیسر اردو کی خدمات انجام دی اور پھر چادر گھاٹ کالج کے صدر بنے۔ وظیفے کے بعد کشمیر یونیورسٹی میں صدر شعبہ اردو اور ڈین بنے تھے یہ، اور ان کا جو انتقال ہے، ان کا جو مدفن ہوا تھا وہ شری نگر میں ہوا تھا۔ ڈاکٹر زور کی تصنیف اور تعریف سے خاص دلچسپی تھی۔ ڈاکٹر زور کو تاریخ، ادب، تنقید ان کے خاص موضوع ہیں۔ 2 درجن سے زیادہ ان کی کتابیں شائع ہو گئی ہیں۔ سید عبد القادر سروری صاحب بھی ایک خاص خاندان سے تعلق رکھتے تھے جن کو تصوف سے دلچسپی تھی۔ صاحب وطن تھے، حیدرآباد آپ کا وطن ہے۔ انہوں نے بہت ساری کتابیں مرتب کی ہیں۔ ڈاکٹر رضی الدین یہ بھی حیدرآباد کے ہی خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ آگے دیکھتے ہیں۔ ڈاکٹر حمید اللہ صاحب راقم الحروف کے خاندان سے تعلق رکھتے تھے، یعنی کہ نصیر الدین ہاشمی صاحب کے خاندان سے یہ تعلق رکھتے تھے۔ انہوں نے بھی خدمات انجام دی ہیں جامعہ عثمانیہ میں۔ ڈاکٹر ولی الدین، یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ ہستیاں ہیں جو کسی نہ کسی طریقے سے جامعہ عثمانیہ سے منسلک تھیں۔ کوئی صدر تھے، کوئی وہاں پروفیسر تھے، کوئی مترجم تھے۔ ڈاکٹر یوسف حسین خان، والد مولوی فدا حسین خان صاحب، قائم گنج شمالی ہند سے حیدرآباد آ کر بس گئے تھے۔ آغا حیدر حسن، آغا صاحب دہلی میں پیدا ہوئے، مغلیہ خاندان کی نشانی بن کر حیدرآباد میں آ کر بس گئے تھے۔ عبد المجید صدیقی، تمکین کاظمی، ڈاکٹر محمد غوث، وزیر حسن، یہ کچھ اہم خواتین ہیں جن کے کارنامے ہیں۔ اگرچہ گزشتہ دور میں خواتین کے کارناموں کا تذکرہ تقریباً نہیں کیا گیا، اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ اس زمانے میں ہماری خواتین جاہل تھیں اور ان کا لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا۔ اصل یہ ہے کہ ان کے کارنامے ہم سے پوشیدہ ہیں اور ہم کو کچھ معلومات ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ مثلاً 5ویں دور میں ایک شاعرہ شرف النساء بیگم سے واقف ہیں جس کا ایک مرثیہ دستیاب ہوا ہے مگر تفصیلی حالات کی خبر نہیں۔ اسی طرح ایک اور شاعرہ کا پتہ چلا ہے جس نے ارسطو جاہ کی مدح میں قطعہ لکھا تھا، البتہ چندہ کا تذکرہ 5ویں دور میں ہو چکا ہے۔ یہ ہیں وہ کچھ خواتین جو پردہ خفا میں رہیں۔ انیسہ بیگم شیروانی، آگے دیکھ لیتے ہیں۔ اسیر ہیں کوئی، بشیر النساء بیگم، مسز ڈی برکت رائے، خدیجہ بیگم ہیں، مسز شانتی بائی۔ آگے دیکھتے ہیں ڈرامہ اور اداکاری میں کس طرح سے دکن۔ ہم کو یہ بتانا ہے کہ حیدرآباد میں اردو ڈرامہ کب لکھا گیا، یعنی کہ دکن سے اردو ڈرامے کو کیا فیض حاصل ہوا وہ ہے۔ آگے دیکھتے ہیں۔ یہ فضل الرحمن شاہ، ان کے ڈرامے وغیرہ انہوں نے لکھے ہیں، اس زمانے کے ڈرامہ نگار ہیں یہ۔ اس کو اخبارات اور رسائل، یہ ہیں کچھ اخبارات اور رسائل جو دکن سے نکلتے تھے۔ مشیر دکن، رہبر دکن، صبح دکن روزنامہ تھا، پیام، اس کو نوٹ ڈاؤن کر لیجئے۔
نظام گزٹ، سلطنت، میزان کو کر لیجئے ہائی لائٹ۔ آگے دیکھتے ہیں النساء، یہ سغرا بیگم ہمایوں مرزا نکالتی تھی، سغرا ہمایوں مرزا۔ اس کو آپ لوگ یہ دیکھیے، یہ بہت اہم ہے اردو رسالہ جو نکالتے تھے کون؟ مولوی عبدالحق۔ یہ انجمن ترقی اردو کا سماعی رسالہ ہے، اسی دور میں جاری ہوا 1931 میں۔ نمائش مرزا رفیق بیگ نکالتے تھے، ترقی یہ نکالتے تھے خادمہ لسان الملک اردو، سید محمود المعلم نکالتے تھے، محمد عظمت اللہ خان۔ ترجمان ابوالکلام نکالتے تھے۔ آگے دیکھتے ہیں آئین دکن فدا حسین، یہ قانونی رسالہ تھا۔ یہ مجلہ کتبہ عبدالقادر سروری نکالتے تھے۔ سائنس، اس کو بھی لکھ لیجیے گا، یہ انجمن ترقی اردو کی، انجمن ترقی حیدرآباد کی جانب سے نکلتا تھا۔ نورس، اس کو بھی دیکھ لیجیے گا، طلبہ اورنگ آباد نے نکالا تھا یہ۔ یہ دیکھیے بہت اہم ہے، سبرس، ڈاکٹر محی الدین قادری زور نے نکالا تھا 1938 میں۔ ادارہ ادبیات اردو کا ایک ماہوار رسالہ تھا جو اب تک شائع ہو رہا ہے۔ اس کے مضامین اعلیٰ معیار کے ہوتے ہیں اب تک۔ اس کے بعد اس میں پستی آ گئی تھی، پھر رسالہ بتدریج بلند معیار کی طرف لوٹ رہا ہے۔ سبرس اطفال، بچوں کا ہے یہ رسالہ۔ ان کے علاوہ دوسرے جو اخبار نکلتے تھے حیدرآباد سے وہ یہ ہیں مستقبل، محب وطن، تنظیم، ترجمان۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کا سنہ اشاعت کس طرح کا تھا اور نام اور ایڈیٹر۔ کلیاں، آہنگ، امان، آزادی حیدرآباد، اتحاد۔ میں اسکرول کر دیتی ہوں تھوڑا، آپ لوگ دیکھ لیجیے گا۔ اس فہرست سے اخبارات اور رسائل کی تعداد اور ان کے ایڈیٹروں کا نام معلوم ہو سکتا ہے۔ اس موقع پر چند ایڈیٹروں کا تعارف ہے، یہ آگے۔ قاضی عبدالغفار، نرسنگ راؤ، اختر حسین صاحب، سید احمد اللہ قادری۔ اگر آپ چاہیں تو بھی ویڈیو روک کر کے اس کو نوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں۔ یہ ہیں انجمنیں۔ حیدرآباد میں کون کون سی انجمنیں اس وقت رائج تھیں ان کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ نمبر 1، انجمن ترقی اردو۔ انجمن ترقی اردو اسی دور کی ابتدا میں بدستور قائم رہی۔ اس کا مستقر اورنگ آباد رہا۔ انجمن کی جانب سے کتابیں شائع ہوتی رہیں، شہ ماہی اردو رسالے اردو اور علم سائنس کے رسالے شائع ہوتے رہے۔ ادارہ ادبیات اردو، ان سب کو لکھ لیجیے گا کہ یہ حیدرآباد کی ہی انجمنیں ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کا کیا ہے، اس دور کی اہم و قابل قدر انجمن ہے ادارہ ادبیات اردو، جس کو ڈاکٹر سید محی الدین قادری زور اور ان کے بعض ہم خیال احباب یعنی سید عبدالقادر سروری، عبدالمجید صدیقی اور راقب الحروف نے یعنی کہ نصیر الدین ہاشمی نے اس کو قائم کیا تھا۔ اس میں کیا ہوتا تھا کہ کتابوں کو جمع کر کے ان کو جو قدیم کتابیں تھیں ان کو دوبارہ سے پبلش کیا جاتا تھا۔ آگے ہے حیدرآباد اکیڈمی، اس کو اردو مجلس، آگے مولوی مرزا فرحت اللہ صاحب مرحوم نے اردو مجلس کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا تھا۔ آپ لوگ اس کو ضرور نوٹ ڈاؤن کرتے رہیے گا۔ آگے ہے انجمن ارباب اردو، نواب محب اللہ خان صاحبزادہ نے علمی انجمن اپنے مسکن سرونگر میں قائم کی تھی۔ انجمن ترقی پسند مصنفین کی انجمن بھی اسی دور کی یادگار ہے۔ اولاً عابد علی خان صاحب کے سیکریٹری تھے، اس کے سیکریٹری تھے۔ آگے ہے بزم اقبال، یہ بھی حیدرآباد میں ہی قائم ہوئی تھی، آپ لوگ نوٹ ڈاؤن کر لیجیے گا۔ آگے ہے انجمن تلسانین عثمانیہ، یہ انجمن یونیورسٹی کے طلبہ کے لیے تھی۔ انجمن طلبہ قدیم دارالعلوم پریم چند سوسائٹی، اور کچھ کالجوں میں جو بزمیں بنتی تھیں وہ یہ ہیں: ادارہ اشاعت علوم و فنون، ادارہ عالمگیر، تحریک قرآن مجید۔
आगे देखते हैं दक्कन में उर्दू के 7वें दौर का इख्तिताम। 7वें दौर का आगाज़ जामिया उस्मानिया के क़याम 1918 से हुआ था और इसका इख्तिताम पुलिस एक्शन के बाद 1955 में हो जाता है। जामिया उस्मानिया का मंशूर 1998 में जारी हुआ था। इसके लिहाज से इस जामिया की तालीमी ज़ुबान उर्दू करार दी गई थी। जामिया उस्मानिया उर्दू ज़ुबान की तरक्की की वो मंजिल थी जहाँ ये कारवां सदियों के मराहिल सफ़र तय करने के बाद पहुँचा था। जामिया उस्मानिया के आलम वजूद में आ जाने के बाद हैदराबाद पर जो इल्मी फ़ज़ा छाई हुई थी वो उर्दू अदब के लिए एक निहायत पुरशान उसको मुस्तक़बिल की कैफियत थी कफ़ील थी। लेकिन जामिया की ज़ुबान बदल जाने और दूसरे अमूर जिनका तज़किरा किया गया है इसके मद्देनज़र इस दौर का इख्तिताम उर्दू के लिए हसरतनाक साबित हुआ। आगे देखते हैं आंध्रा में उर्दू 1956 ईस्वी। इसको हम सरसरी तौर पे देख लेते हैं। आंध्रा में उर्दू शायरी उस वक्त कैसे ये कौन कौन से शायर थे आंध्रा में। शास्तमकनत सैयद मसलिहुद्दीन नाम था इनका। ये नाम याद रखिएगा शास्तमकनत का। ये शहरयार के दोस्तों में से थे शास्तमकनत। 1933 में पैदा हुए। अव्वलन सिटी कॉलेज में तालीम पाई और इन्हीं के कहने पे शास्तमकनत के कहने पे ही शहरयार ने अपना तखल्लुस शहरयार लिखा था। यह है मनोहर लाल नाम और शारिब इनका तखल्लुस था। तालिब सैयद मोहम्मद कुतुबुद्दीन हसन रज़ाक़ी नाम और तालिब तखल्लुस रखते थे। सैयद अली रज़ा नाम कमर साहिरी के लक़ब से शोहरत रखते हैं। कमल प्रसाद कंवल अगरचे इनका ताल्लुक दक्कन के 7वें दौर से है मगर चूंकि इनकी शायरी ज़्यादातर पुलिस एक्शन के बाद पुख्ता हो गई इसलिए कंवल का तज़किरा आंध्रा में किया जाता है। मिर्ज़ा शकूर बेग पुलिस एक्शन से मुराद मुझे ऐसा लगता है कि जब इंडियन नेशनल मूवमेंट चल रहे थे तो हैदराबाद में कोई पुलिस एक्शन हुआ होगा, उसी को मद्देनज़र रखते हुए ये बार बार लफ्ज़ आ रहा है। सआदत नज़ीर नासिर कंवल नदीम मीर खैरात अली नदीम डॉक्टर वहीद अख्तर नाम वहीद तखल्लुस हैदराबाद के नौजवान तरक्की पसंद शायर हैं। जामिया उस्मानिया से एमए के बाद पीएचडी की डिग्री हासिल की। ख्वाजा मीर दद के नज़रिए तसव्वुफ़ पर मक़ाला लिखा था इन्होंने। वहीद अख्तर हैं ये एक उभरते हुए शायर, नक्काद और अदीब। नज़्म निगारी से ज़्यादा शगफ़ है, कभी कभार गज़ल भी मौजू करते हैं। ख़वातीन शायरा हैं देखिए उस ज़माने की आंध्रा में उर्दू जो कि 1956 के बाद का दौर था। तहनियतुल निसा और ये हैं रूही तुराबुन निसा बेगम रूही तखल्लुस। आगे देखते हैं ताहिरा, ये बड़ी अच्छी नाज बेगम नाजनी बेगम नाम नाज तखल्लुस था। ये अली असगर साहब बिलग्रामी की दोख्तर थी। बिलग्राम इनका वतन था मगर वालिदैन के साथ हैदराबाद में ज़िंदगी बसर की। नस्र निगारी देख लेते हैं। जदीद अदब आ गया है अब। अख्तर हुसैन साहब के मुख्तसर हालात का तज़किरा गुज़िश्ता दौर के एडिटरों के सिलसिले में किया गया है मगर वो एक बुलंद पाया नस्र निगार और काबिल अदीब भी थे। अकबरुद्दीन सिद्दीकी, अमजद अली ख़ान यूसुफ ज़ई, इक़बाल मतीन हैदराबाद के सपूत शायर भी हैं और नस्र निगार भी। उजली परछाइयाँ के नाम से इदारा सबक की जानिब से शाया हुआ था इनका अफ़सानवी मजमुआ इक़बाल मतीन का। भारत चंद खन्ना, डॉक्टर हफ़ीज़ क़तील, इनकी पैदाइश ज़िला मेदक में 1919 में हुई। इब्तदाई तालीम वहाँ हुई, उसी के बाद हैदराबाद में तालीम का सिलसिला शुरू हुआ और जामिया उस्मानिया से एमए की डिग्री हासिल की। कुछ इनकी कुतुब हैं, ये देख लीजिएगा। हुसैनी शाहिद, आगे हैं मीर सिराजुद्दीन अली ख़ान, आलिम खुद मेरी,
عاتق شاہ، اور یہ ہیں لاہوٹی سری نواس لاہوٹی۔ سرسری طور پہ دیکھ لیتے ہیں ہم ان لوگ کو۔ خواتین کی نثر نگاری، اس میں آمنہ ابوالحسن، جیلانی بانو آ گئی۔ جیلانی بانو علامہ حیرت بدایونی کی دختر ہیں۔ حیرت صاحب بدایوں سے آ کر حیدرآباد میں بس گئے۔ جیلانی بانو کی پیدائش 1933 میں حیدرآباد میں ہوئی۔ صاحب علم خاندان ہونے سے بچپن سے جیلانی بانو کی فضا علمی رہی۔ جامعہ عثمانیہ سے BA کی ڈگری حاصل کی۔ جیلانی بانو کے لکھنے کا آغاز 1948 میں سے ہوا۔ ابتدا میں علمی موضوعات پر خامہ فرسائی کی، پھر افسانہ نگاری شروع کر دی تھی انہوں نے۔ ہندوستان اور پاکستان کی افسانہ نگاروں کی صف اول میں شامل ہیں۔ اپنے دور کی نمائندہ سماجی اور سیاسی حقیقتوں کو موضوع بنا کر کہانیاں لکھتی ہیں۔ جیلانی بانو کے افسانے ہندوستان اور پاکستان کے معیاری رسالوں میں شائع ہوتے ہیں، وہ پسند کیے جاتے ہیں۔ ان کا افسانوی مجموعہ روشنی کے مینار کے نام سے شائع ہوا تھا، ان کا پہلا افسانوی مجموعہ۔ یہ ہیں خدیجہ عالم، آمنہ ابوالحسن کی بہن، زینب امجد، زیب النساء بیگم مگر زینب کے لقب سے مشہور ہوئی تھیں، ڈاکٹر ناصرہ بیگم، واجدہ تبسم۔ تقسیم ہند کے زمانے میں CP سے کئی خاندان حیدرآباد آ کر آباد ہو گئے تھے۔ ان میں واجدہ تبسم کا خاندان شامل ہے، جو صاحب علم بھی تھا اور دولت مند بھی، مگر حیدرآباد آنے کے بعد اس خاندان کی مالی حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ واجدہ تبسم کے افسانے اردو کے معیاری رسالوں میں شائع ہوتے ہیں۔ ان کا افسانوی مجموعہ شہر ممنوع پاکستان سے شائع ہوا، اور ایک ناول شعلہ بھی پاکستان سے شائع ہوا تھا۔ آگے یہ ہے تبصرہ۔ اخبارات اور رسائل دیکھ لیتے ہیں۔ نظام گزٹ روزنامہ حکومت آصفیہ کے دور میں جاری ہوا اور اپنی پالیسی کے باعث پولیس ایکشن میں بند نہیں کرایا گیا۔ یہ ہے مشیر دکن روزنامہ، یہ حیدرآباد کا سب سے قدیم ترین اخبار ہے، یہ اہم ہے، اس کو آپ نوٹ ڈاؤن کر لیجئے۔ رہنمائے دکن ہے۔ سیاست ہے، یہ پوچھا جاتا ہے اکثر، سیاست کہاں سے نکلتا ہے۔ اخبار سیاست بھی حیدرآباد قائم ہونے کے بعد ہی جاری ہوا تھا اور مسلسل ترقی کرتا جا رہا ہے۔ عابد علی خان صاحب جو جامعہ عثمانیہ کے قابل ثبوت گریجویٹ ہیں، ان کے ایڈیٹر تھے، اس کے ایڈیٹر رہے۔ میلاپ دیکھ لیجئے گا۔ انگارے، یہ بھی روزانہ اخبار تھا جو حیدرآباد سے نکلتا تھا۔ ہمارا اقدام، امر بھارت آتے ہیں یہ ماہنامہ اور سہ ماہی رسالے۔ آندھرا پردیش سے جو نکلتے تھے، یہ سبرس کو دیکھ لیجئے گا، یہ ادارہ ادبیات کا ماہوار رسالہ ہے۔ صبا، مجلس، ہندوستانی ادب، ارشاد، القدیر۔ اردو کے ادارے دیکھ لیتے ہیں۔ ادارہ ادبیات اردو آپ لوگ نوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں۔ انجمن ترقی اردو، علی گڑھ کے قیام کے بعد یہاں کی شاخ قائم ہوئی تھی اس کی۔ اور یہ دیکھیے اچھی چیزیں ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اردو مجلس، فرحت العبید، مولانا آزاد ریسرچ انسٹیٹیوٹ۔ ادارہ ادبیات اردو کے ساتھ مولانا آزاد انسٹیٹیوٹ بھی قائم ہوا تھا۔ ادارہ تحقیقات نسواں، مجلس تحقیقات اردو، اردو اکیڈمی، آندھرا ساہتیہ اکیڈمی، تلنگو اردو اکیڈمی برائے تاریخ و سائنس۔ آپ لوگ نوٹ کرتے چلیے گا۔ اب آتا ہے کتاب کا خاتمہ۔ دکن میں تاریخ ادب اردو کی تاریخی گوشوں کو روشنی میں لانے کا کام آج سے 40 سال پہلے 1923 میں طالب علمانہ طریقے پر آغاز کیا گیا تھا۔ اس 40 سالہ زمانے کی کوشش کا صحیح جو سلسلہ جاری ہوا، اس کا نتیجہ یہ ضخیم مجلد ہے۔ زمانہ طالب علمی سے ہی دکنی ادب پر کام کرنے لگے تھے ایک اور نصیر الدین ہاشمی صاحب، اور انہوں نے یہ کتاب اب ان کی زندگی کا سرمایہ ہے۔
تمام ان کی زندگی کا سرمایہ ہے۔ تو یہ تھا دکن میں اردو کا مطالعہ۔ امید ہے اس سے آپ کو بہت کچھ نئے گوشے آپ کے سامنے ظاہر ہوئے ہوں گے، بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ جو اہم نکات ہیں ان کو آپ لوگ نوٹ ڈاؤن ضرور کریے گا اپنی نوٹ بک میں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔